इंस्पेक्टरेट ऑफ माइंस मिनरल डिपार्टमेंट की अटैच डिपार्टमेंट है। इस डिपार्टमेंट की कई बुनियादी और अहम जिम्मेदारियां हैं। इनमें सबसे जो अहम है वो है इंस्पेक्शन और रेगुलेशन ऑफ माइंस, जिसमें मेरे साथ 16 और इंस्पेक्टर्स हैं जो पूरी सूबे में तमाम कानून के सेफ्टी मामलात को देखते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं और वहाँ के जो मज़दूर हैं उनके हेल्थ वगैरह को ये देखते हैं। गुज़श्ता 2 सालों में तकरीबन 6000 से ज़्यादा हमने इंस्पेक्शंस की है और इन इंस्पेक्शन के दौरान तमाम इंस्पेक्टर्स माइंस के जो सेफ्टी से रिलेटेड इश्यूज़ है, मसलन वेंटिलेशंस है, सपोर्ट्स है, मशीनरी है, अंडरग्राउंड एटमॉस्फेयर है, इस सब को चेक कर देते थे। तो इसकी बदौलत हमारे एक्सीडेंट्स की रेट जो है ना पिछले सालों के निस्बत काफ़ी कम हो गई है और अभी 2022 में ये तकरीबन 0.05% तक आ गई है, यानी 1000 में तकरीबन एक आदमी मुतासर हुआ है। तो सेफ्टी जो है ना हमारी प्रायोरिटी रही है, गवर्नमेंट की प्रायोरिटी रही है। वक्त के साथ साथ मामलात में जो तब्दीली आती है उसके साथ हमने अपने कवानीन में भी मौजूदा और आने वाले हालात को मद्देनज़र रख कर हमने उनमें कुछ तब्दीलियाँ भी की हैं, जिसके बहुत बेहतर नताइज बरामद हुए हैं। तो इंशाअल्लाह जिस रफ्तार से हम माइनों के इंस्पेक्शन करते हैं, इनकी सेफ्टी के मामलात देखते हैं, तो इसमें से बहुत सारे हालात ठीक हो चुके हैं, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल चुकी है, प्रोडक्शन माइनों की बढ़ गई है, प्रोडक्टिविटी बढ़ गई है और इस वक्त हमारे सूबे में तकरीबन कोई 3000 के लगभग मायने काम कर रहे हैं। इंस्पेक्टरेट ऑफ माइंस की बाकी ज़िम्मेदारियों के साथ साथ एक और रिस्पांसिबिलिटी भी है, जिसको हम मज़दूरों की ट्रेनिंग कहते हैं। ट्रेनिंग एक ऐसी चीज़ है जो किसी भी माइन की सेफ्टी, मज़दूरों के हेल्थ के सिलसिले में बुनियादी किरदार अदा कर देता है। इसके लिए हमारे पास पूरे एक टीम भी मौजूद है जो कि डायरेक्टर ट्रेनिंग उसको हेड कर देता है और तकरीबन पूरे सूबे में हमारे साथ जो मज़दूरों की तादाद है वो 20,000 से ज़्यादा है और इसमें नए लोग भी आ जाते हैं, कुछ पुराने होते हैं। तो हम वक्तन फ़वक्तन सूबे के मुख्तलिफ़ अज़ला में इसके लिए ट्रेनिंग जो का इंतज़ाम कर देते हैं। कुछ तो हमारे एक रेस्क्यू सेंटर भी है, उसमें भी देते हैं। तो ज़्यादातर ट्रेनिंग में वो लोग पार्टिसिपेट करते हैं जो या तो माइन मैनेजर्स होते हैं या माइन सुपरवाइज़र होते हैं या शॉट फायरर होते हैं या माइन सरदार होते हैं और ऑर्डिनरी वर्कर्स भी होते हैं। तो इस ट्रेनिंग का एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि मज़दूरों में सेफ्टी और हेल्थ के शऊर पैदा हो गई। पहले ऐसे जो हमारे लोग थे, चूँकि वो नहीं आते हैं, उनको नहीं पता होता है कि माइन के काम कैसे होते हैं, उसमें क्या क्या ख़तरात लायक होते हैं, क्या क्या मसाइल होते हैं, तो हम इनको बता देते हैं और वो उसको समझते हैं। तो उस ट्रेनिंग और अवेयरनेस की बदौलत अल्हम्दुलिल्लाह आजकल जो हमारे माइनों की सूरत हाल है वो दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है। पहले कंप्लेंट्स आते थे, मतलब वहाँ पर लोग मुतासर होते थे, एक्सीडेंट्स की तादाद बहुत बड़ी ज़्यादा थी, क्योंकि एक्सीडेंट में ज़्यादातर इंसानी एरर ज़्यादा होता है कि वो उस ख़तरात को समझ नहीं पाते, जिसकी वजह से वो माइंस भी मुतासर होता है, ख़ुद भी वो हादसे के शिकार होते हैं। तो ट्रेनिंग का जो हमारा शुबा है वो बिल्कुल फ़ाल है और आज तक तकरीबन हमने 141 ट्रेनिंग सेशन की हुई है, जिसमें 10,200 प्लस लोगों ने जो है ना ये तरबियत हासिल की है, जो कि मज़दूरों की तादाद बहुत ज़्यादा है, लेकिन इंशाअल्लाह हम इनकी तादाद, ट्रेनिंग्स की तादाद को भी बढ़ाएंगे। और आज हमने जो है ना मर्द डिस्ट्रिक्ट में भी यही प्रोग्राम शुरू किया है ताकि वहाँ के जो लोग हैं वो भी ये ट्रेनिंग हासिल करें और ये उनको माइन के मुतल्लक सेफ्टी, हेल्थ, वेलफेयर और इस चीज़ों के बारे में उनको आगाही हासिल हो। तो ये सिलसिला इंशाअल्लाह जारी और सारी रहेगा और इनके बेहतर नताइज सामने आएंगे। इंस्पेक्टरेट ऑफ माइंस के और ज़िम्मेदारियों के साथ साथ एक और रिस्पांसिबिलिटी ये भी है कि ये कम्पिटेंसी एग्ज़ामिनेशन लेते हैं और कम्पिटेंसी एग्ज़ामिनेशन मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। उसमें फ़र्स्ट क्लास सर्टिफिकेट ऑफ कम्पिटेंसी एग्ज़ामिनेशन है, सेकंड क्लास सर्टिफिकेट ऑफ कम्पिटेंसी एग्ज़ामिनेशन है, सर्वेयर कम्पिटेंसी एग्ज़ामिनेशन है, माइन सरदार सर्टिफिकेट कम्पिटेंसी एग्ज़ामिनेशन है, शॉट फायरर की है। तो ये इम्तिहानात इंस्पेक्टरेट ऑफ माइंस के कंडक्ट कर देते हैं वक्तन फ़वक्तन। पिछले साल भी हमने तकरीबन 3 एग्ज़ामिनेशन की है
اور اسی سال ہم نے فرسٹ کلاس کی سرٹیفکیٹ آف کمپیٹنسی کی ایگزامینیشن کنڈکٹ کی ہے، جس میں کئی امیدواروں نے حصہ لے لیا۔ اب یہ جو ایک امتحانات ہے اس کے بڑے فوائد ہے، جو کیونکہ ان لوگوں کو ایک سرٹیفکیٹ اور کمپیٹنسی کی ڈگری مل جاتی ہے۔ جن لوگوں کے پاس یہ سرٹیفکیٹ یا کمپیٹنسی ہوتی ہے تو پھر معنوں میں ان کو جاز ملتی ہے، اور ایسی بھی ہے کہ فرسٹ کلاس سرٹیفکیٹ آف کمپیٹنسی کی جو مائن منیجر ہوتا ہے اس کی 5 لاکھ روپے تک بھی تنخواہ ہے، 1.5 لاکھ سے لے کر 5 لاکھ تک ان کو تنخواہیں ملتی ہے۔ اس طرح مائن سردار کو 50-60 ہزار یا 1 لاکھ تک اس کو تنخواہیں مل جاتی ہے۔ اس طرح شاٹ فائرر کو، اور پھر سرویئر کے بھی بہت بڑے جابز ہوتے ہیں، کام ہوتے ہیں۔ اور ہمارے دی ہوئی سرٹیفکیٹس جو لوگ جن لوگوں کے پاس ہے وہ یہاں سے باہر ملکوں میں بھی گئے ہیں، وہاں پر بھی ان کو جابس مل گئے ہیں۔ تو اس صوبے میں اگر کوئی بھی ایسی لوگ ہو جس میں ان کے ساتھ مائننگ کا کوئی پریکٹیکل ایکسپیرینس ہو، نالج ہو، تو ایگزامینیشن میں حصہ لے سکتے ہیں، ہمیں اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ تو ایگزامینیشن میں جو ہے نا پارٹیسپیٹ کر کے ان کو اگر پاس کر لیتے تو ان کو سرٹیفکیٹ دی جاتی ہے۔ تو اس سے مطلب یہ ہے کہ انسپکٹریٹ آف مائنز باقی چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک اہم جو ہے نا کام کر لیتا ہے کہ ان لوگوں کو کمپیٹنٹ اور سرٹیفائڈ بنا دیتے ہیں، جن کو جابز اور اپارچونٹی ملتی ہے، اور ویسے مائننگ میں جاب اپارچونٹی کافی ساری بھی ہے۔ تو اس جو ہے نا اس امتحان کے عام ایکسپیرینس لوگوں کے لیے بہت بڑا فائدہ ہے۔ انسپکٹریٹ آف مائنز کی کافی ساری ذمہ داری ہے، اس میں ایک یہ بھی ذمہ داری ہے جس کو جو کہ ایکسیڈنٹ کے دوران جو متاثر لوگ ہوتے ہیں اس کو ریسکیو کرنا، اس کو ریکور کرنا، ان میں بھی یہ لوگ پارٹیسپیٹ کر دیتے ہیں۔ اور اس کے لیے ہمارے پاس جو ہے نا باقاعدہ طور پر مائن سیفٹی ریسکیو سینٹر موجود ہے، جہاں پر تقریباً 10 لوگ ایسے ٹرین لوگ ہیں جو ہم وقت اسٹیشن پر موجود ہوتے ہیں۔ اگر کہیں بھی کوئی ایکسیڈنٹ مائنز میں رپورٹڈ ہو جاتی ہے تو یہ بمائی اپنی جو ایکوپمنٹس ہے، ایمبولینس ہے، جو بھی سامان ہے اس کے ساتھ جو ہے نا وہ فوری طور پر اس طرف روانہ ہو جاتے ہیں، اور وہاں پر لوگوں کے ساتھ مل کر مطلب وہ ایکسیڈنٹس میں اور جو زخمی ہے یا کوئی اور معاملات ہے اس کی ریکوری میں ان لوگوں کی مدد کر دیتے ہیں۔ اور ہم نے کئی جو ہے نا یہ آپریشن کی ہوئی ہے، پچھلے سال تقریباً ہم نے 5 ایسے آپریشن جو ہے نا بنیر اور نوشہرہ، درادم خیل یا ادھر کرک میں کی ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اہم کام ہے جو کہ انسپکٹریٹ آف مائنز سر انجام دیتا ہے اور لوگوں کی مدد کر دیتا ہے ایکسیڈنٹس کے دوران۔ انسپکٹریٹ آف مائنز خیبر پختونخوا کی کئی ذمہ داریاں ہیں جو کہ وہ نبھاتے ہیں۔ اس میں آج کل ایک اور اہم ذمہ داری جو ہے نا یہ سونپی گئی ہے، جس میں صوبے کے اندر تمام مائنز کی ڈیجیٹائزیشنز ہے اور ان کی رجسٹریشنز ہے۔ تو آج تک انسپکٹریٹ آف مائنز نے تقریباً 2878 مائنز کو ڈیجیٹائز کیا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ تمام جو ڈیٹا ہے نا وہ کیڈسٹر پر اپلوڈ ہے۔ ڈیجیٹائزیشنز کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو ہمارے ساتھ صوبے کے اندر تمام مائنز کی ایک اسٹیٹسٹک آ جاتی ہے، جو بعد میں اگر کوئی پلاننگ کے لیے ضرورت ہو تو پلاننگ کی جا سکتی ہے۔ دوسری اہم اس کی یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو ریلیٹڈ انفارمیشن ہے وہ مل جاتے ہیں کہ وہاں پر کتنے لوگ کام کرتے ہیں، کون مائن منیجر ہے، کیا اس کی پروڈکٹیوٹی ہے، وہاں پر جو ہے نا اس نے کتنے لوگوں کو جاب دی ہوئی ہے۔ اور یہ بھی ایک فائدہ ہے کہ بھائی جو لیز گرانٹڈ ایریا ہے اس میں سے وہ کتنے پرسنٹ ایریا کو استعمال کر دیتے تھے۔ تو ڈیجیٹائزیشن سے ہمارے کافی جو ہے نا ڈپارٹمنٹ کو بھی بڑی مدد ملی ہوئی ہے، اور بالکل سسٹم کے اوپر ہی مائن نظر آتی ہے، وہاں کی سیفٹی آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں کی جو ہے نا جو کنسٹرکشن سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں جو ہے نا ہم انشاءاللہ کوشش کر دیتے ہیں کہ یہ جتنی بھی مائنز نئی کھولتے ہیں اس کو بھی ساتھ ساتھ ڈیجیٹائز کرے اور ایک سسٹم کے اندر لائے، تاکہ کسی وقت بھی کسی کے اگر کوئی انفارمیشن چاہیے ہوگی وہاں وہ ایک کلک پر اس کو اویلیبل ہو۔